अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम माह रमज़ान के मुताल्लिक़ गुफ्तगू कर रहे थे, तो आज हम जिस मौजू के मुताल्लिक़ गुफ्तगू करना चाहते हैं वो है रोज़े के आदाब। जिस तरीके से शरई अहकाम में बयान हुआ है कि कुछ चीज़ें हैं जो रोज़े को बातिल कर देती हैं, उनसे बचना ज़रूरी है, तो उनके साथ साथ कुछ ऐसे आदाब भी हैं जिनकी रोज़ेदार को रियायत करनी चाहिए। आइए अहादीस की रोशनी में देखते हैं कि वो कौन से आदाब हैं जिनकी हमें रियायत करनी चाहिए। तो अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं कि मैंने पैगंबर इस्लाम से सवाल किया कि मा अफ़ज़लुल आमाल फ़ी हाज़ा शहर, कि इस महीने में कौन सा अफ़ज़ल तरीन अमल है जिसको अंजाम दिया जाए। फ़क़ाला या अबल हसन, तो पैगंबर इस्लाम ने फरमाया, ए अबल हसन, अफ़ज़लुल आमाल फ़ी हाज़ा शहर अलवरअ अन महारिमिल्लाह, कि इस महीने में अफ़ज़ल तरीन अमल ये है कि इंसान अल्लाह की हराम करदा चीज़ों से अपने आप को महफूज रखे। यानी जितनी भी चीज़ें अल्लाह ने हराम करार दी हैं उनसे अपने आप को बचाए, अपने नफ्स को बचाए। तो ये बेहतरीन अमल है माह रमज़ान में, यानी रोज़ेदार को इन चीज़ों की रियायत करनी चाहिए और ये रोज़े के आदाब में से है। इसी तरीके से पैगंबर इस्लाम फरमाते हैं, यक़ूलुल्लाहु अज़्ज़ा वजल, कि खालिक़ कायनात ने ये फरमाया कि मल्लम तसुम जवारिहुहु अन महारिमी, जिस शख्स के आज़ाओ जवारे मेरे हराम करदा चीज़ों से नहीं बचे, यानी उनसे नहीं रुके हुए, फ़ला हाजता फ़ी अन यदअ तामहु व शराबहु मिन अजली, तो मुझे कोई ज़रूरत नहीं है कि वो मेरी वजह से खाने पीने को छोड़ दे। बहुत अजीब हदीस है कि एक रोज़ेदार जो अपने आप को ये कह रहा है कि मैंने रोज़ा रखा हुआ है और सुबह से शाम तक वो खा पी नहीं रहा है, तो खालिक़ कायनात ये फरमा रहा है कि अगर वो मेरी वजह से खा पी तो नहीं रहा लेकिन मेरी हराम करदा चीज़ों से नहीं बच रहा, तो मुझे उसके रोज़े की कोई ज़रूरत नहीं है और उसका ये जो खाने पीने से जो इज्तनाब करना है इसकी मुझे कोई ज़रूरत नहीं है। बहरहाल ये हदीस जो है इस पे वाक़ई इंसान अमल करे और अमल करने की ज़रूरत है कि इंसान जिस तरीके से बाकी चीज़ों से बच रहा है इसी तरीके से अल्लाह की हराम करदा चीज़ों से भी अपने नफ्स को बचाए। इसी तरीके से एक और हदीस है कि इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि इन्ना अबी, मेरे बाप यानी इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम क्या फरमाते हैं, समिअ रसूलुल्लाह इम्राअतन तुसाब्बु जारियतन लहा वहिय साइमतुन, कि पैगंबर इस्लाम ने सुना कि एक औरत, एक खातून जो है वो अपनी कनीज़ को गालियां दे रही है जबकि वो मालकन जो है वो खुद रोज़ादार है। तो फ़दआ रसूलुल्लाह बितआमिन, तो पैगंबर इस्लाम ने उस मालकन को जो अपनी कनीज़ को गालियां दे रही थी, तो पैगंबर इस्लाम ने उसको खाने की दावत दी, ताम पेश किया। फ़क़ाल लहा कुली, फिर पैगंबर इस्लाम ने फरमाया कि ये ताम खाओ, ये खाना खाओ। फ़क़ालत अना साइमतुन या रसूल अल्लाह, तो वो मालकन कहने लगी, वो खातून कहने लगी, मैं तो रोज़ादार हूँ ए पैगंबर इस्लाम, ए अल्लाह के नबी, मैं तो रोज़ादार हूँ। फ़क़ाला कैफ़ तकूनीन साइमतन वक़द सब्बबत जारियतक, के पैगंबर इस्लाम ने फरमाया ताज्जुब भरे लहजे में कि तू किस तरीके की रोज़ेदार है कि तू अपनी कनीज़ को गालियां दे रही है। इन्ना सौमा, फिर पैगंबर इस्लाम फरमाते हैं कि इन्ना सौमा लैसा मिनत ताम व शराब,
روزہ فقط اس چیز کا نام نہیں ہے کہ انسان صبح سے لے کر شام تک کھانے پینے سے اپنے نفس کو بچائے رکھے، روزہ فقط اس چیز کا نام نہیں ہے، پیغمبر فرما رہے ہیں وَإِنَّمَا جَعَلَ اللَّهُ ذَلِكَ حِجَابًا عَنْ سِوَاهُمَا مِنَ الْفَوَاحِشِ مِنَ الْفِعْلِ وَالْقَوْلِ يُفْطِرُ الصَّائِمِ۔ پیغمبر اسلام نے فرمایا کہ اللہ نے اس روزے کو ایک حجاب اور ایک پردہ قرار دیا ہے ایسے کاموں سے، ایسی گفتگو سے جو روزے کو باطل کر دیتی ہو۔ پھر پیغمبر اسلام فرماتے ہیں، بہت عجیب جملہ ہے اس کے بعد والا، کہ پیغمبر اسلام فرماتے ہیں ما اقل الصوام و اکثر الجواع، کہ حقیقی روزے دار بہت کم ہیں، بھوکے اور پیاسے زیادہ ہیں۔ یعنی یہ جتنے لوگ بھی روزہ رکھتے ہیں ماہ رمضان المبارک میں، ان میں جو حقیقی روزہ دار ہیں وہ بہت کم ہیں، جنہوں نے حقیقی معنی میں روزہ رکھا ہوا ہو۔ مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ وہ مبتلات روزہ سے بچنے کے ساتھ ساتھ آداب روزہ کی بھی رعایت کر رہے ہیں، اور آداب روزہ میں سے ایک بہت بڑا ادب وہ یہ ہے کہ انسان اپنے اعضاء و جوارح کو اللہ کی معصیت سے محفوظ رکھے، یہ حقیقی روزہ دار ہے۔ اور جو اس ادب کی رعایت نہیں کر رہا، جو صبح سے لے کر شام تک بھوکا تو ہے، پیاسا تو ہے، لیکن وہ اس ادب کی رعایت نہیں کر رہا بلکہ گناہ کر رہا ہے، اپنی زبان سے گناہ کر رہا ہے، اپنے کانوں سے گناہ کر رہا ہے، باقی اعضاء و جوارح سے گناہ کر رہا ہے، تو اللہ کے نزدیک وہ بھوکا پیاسا ہو سکتا ہے لیکن روزہ دار نہیں ہے۔ تو اسی طریقے سے ایک اور حدیث جس میں پیغمبر اسلام نے فرمایا کہ، بلکہ امیر المومنین سے حدیث ہے، اور پیغمبر اسلام معراج پہ تشریف لے گئے تو خالق کائنات نے یہ پیغمبر اسلام سے فرمایا کہ فمن صام ولم یحفظ لسانہ کان کمن قام ولم یقرأ فی صلاتہ، کہ خالق کائنات نے فرمایا کہ جو شخص روزے دار تو ہو، اس نے روزہ تو رکھا ہوا ہو، لیکن اپنی زبان کو اس نے اپنے کنٹرول میں نہ رکھا ہوا ہو، اس کی حفاظت نہ کی ہو، تو وہ ایسے ہی ہے جیسے قیام تو کرے، کھڑا تو ہو عبادت کی نیت سے، لیکن اس نماز میں قرات نہ کرے۔ یعنی جس طریقے سے وہ ایک نماز کا ڈھانچہ تو ہے، قیام کر رہا ہے، رکوع کر رہا ہے، سجدہ کر رہا ہے، لیکن اس کے اندر کچھ پڑھ نہیں رہا، وہ نماز کی شکل تو ہے، وہ ڈھانچہ تو نماز کا ہے، لیکن اس کے اندر حقیقی صلاۃ اور حقیقی نماز نہیں ہے۔ اسی طریقے سے یہ روزہ دار بھی ہے کہ اس بندے نے صبح سے لے کر شام تک ایک وہ روزے کی شکل تو بنائی ہوئی ہے کہ کھا پی نہیں رہا، لیکن اپنی زبان کی حفاظت نہیں کر رہا، اپنے اعضاء و جوارح کی حفاظت نہیں کر رہا، تو گویا یہ اس نے حقیقی روزہ نہیں رکھا ہوا، فقط وہ بھوک اور پیاس ہے۔ تو دعا ہے کہ خالق کائنات حقیقی معنی میں ہمیں روزہ رکھنے کی توفیق عنایت فرمائے اور اس کے آداب کی رعایت کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔